औरतों के भेस में थाने में घुसकर एसएचओ अनवर भट्टी समेत 7 पुलिस एहलकारों को कत्ल करने के बाद इनकी लाशें थाने के गेट पर लटका दी। ये एसएचओ अनवर भट्टी और पुलिस एहलकार इसके वालिद और भाई के कत्ल में मुलविस थे। इसके बाद इस खतरनाक तरीन इश्तिहारी ने दुश्मनी की वजह बनने वाले एसपी खुर्रम गोंदल के घर अपने साथियों के हमरा दिन की रोशनी में घुसकर खुर्रम गोंदल के वालिद समेत इसके 3 भाइयों को भी कत्ल कर डाला। इसी वजह से हुकूमत पंजाब और पुलिस की जानिब से इस बदमाश के सर पर 50 लाख रुपए इनामी रकम नकद रखी गई। लेकिन ये मशहूर जमाना डॉन यहाँ भी नहीं रुका। सबसे पहले इसने अपने हमायत याफ्ता एक एमएनए के मुखालिफ को कत्ल किया और उसके बाद इसी एमएनए को भी उसके 2 बेटों समेत उनके डेरे में घुसकर मौत के घाट उतार डाला। दोस्तों, पंजाब के मुख्तलिफ अजला से करोड़ों रुपए भत्ता वसूल करने वाला और पुलिस एहलकारों समेत कई सियासतदानों का कातिल ये खतरनाक शख्स आखिर कौन था और इसका अंजाम क्या हुआ, इस मशहूर जमाना बदमाश के बारे में आप जान सकेंगे हमारी आज की इस वीडियो में। तो पंजाब के मशहूर शहर जिला विहाड़ी से ताल्लुक रखने वाला सदाकत गुज्जर, इसकी रंगत सांवली होने की वजह से इसे काला गुज्जर का लक़ब दिया गया। पुलिस के मुताबिक ये उन वक्तों का टॉप 10 इश्तिहारियों में शामिल एक खतरनाक तरीन शख्स था। सन 1995 की बात है कि उस वक्त का एक एसपी खुर्रम गोंदल, जिसने काला गुज्जर के वालिद से 10 मरले कमर्शियल जमीन खरीदी, लेकिन जमीन खरीदने और कब्जा करने के बाद काला गुज्जर के वालिद को रकम अदा न की गई। इसका वालिद कई दफा एसपी खुर्रम गोंदल के पास रकम का मुतालबा करने गया तो एसपी खुर्रम गोंदल ने इसके वालिद पर नाजायज मुकदमात बनवाकर उसे जेल में बंद करवा दिया। काला गुज्जर के वालिद पर जेल में इस कदर तशद्दुद करवाया गया कि इसी तशद्दुद की वजह से इसका वालिद कत्ल हो गया। दोस्तों, इसके छोटे भाई इम्तियाज गुज्जर को जब अपने वालिद के हलाक होने की खबर हुई तो वो अपने वालिद की लाश लेने थाने में गया। पुलिस एहलकार और एसएचओ इम्तियाज गुज्जर पर खूब हंसे, जिसकी वजह से तैश में आकर इम्तियाज गुज्जर ने एक पुलिस एहलकार के सर में ईंट मार दी। पुलिस ने थाने में ही फायरिंग करके काला गुज्जर के छोटे भाई इम्तियाज गुज्जर को भी शदीद जख्मी कर दिया। अस्पताल में मुंतकिल करने के बावजूद इम्तियाज गुज्जर भी जख्मों की ताब न लाते हुए अपने खालिक हकीकी से जा मिला। अब काला गुज्जर के सामने एक लाश इसके वालिद की जबकि दूसरी लाश इसके छोटे भाई की पड़ी थी। यहीं से इस शख्स ने जुराइम की दुनिया में कदम रखा और चोरियां डकैतियां इस तरह की कई वारदातें करना शुरू कर दी। इसने अपना एक ग्रुप बनाया जिसमें इलाके के मशहूर तरीन डकैत, चोर और मंशियात फरोश शामिल थे। दोस्तों, बताया जाता है कि ठीक 2 साल के बाद एसपी खुर्रम गोंदल की मुखबरी करवा कर काला गुज्जर और इसके साथी दिन की रोशनी में उसके घर में घुसे और एसपी खुर्रम गोंदल के बाप समेत उसके 3 भाइयों को कत्ल कर डाला। इस वकूआ के बाद काला गुज्जर अपने साथियों समेत फरार हो गया और इलाका गैर में गोला सुनियारा, जो कि मशहूर जमाना बदमाश था, उसके पास बना ले ली। इस वक्त काला गुज्जर पर कई संगीन मुकदमात दर्ज होने के साथ साथ पुलिस आए रोज इसके इलाके में मुख्तलिफ जगहों पर इसको ढूंढने के लिए छापे मार रही थी। जब पुलिस का बस न चला तो अदालत की जानिब से काला गुज्जर के सर पर 50 लाख रुपए इनामी रकम मुकर्रर कर दी गई। दोस्तों, ये उस वक्त की एक बहुत बड़ी रकम समझी जाती थी। ठीक 6 महीनों के बाद काला गुज्जर अपने इलाके में खुफिया तौर पर वापस आया और औरतों वाले कपड़े पहनकर अपने 3 साथियों समेत उस थाने के अंदर घुस गया जहां पर तशद्दुद करके इसके बाप को और फायरिंग करके इसके भाई को कत्ल किया गया था। इस शख्स ने थाने में घुसते ही अंधाधुंध फायरिंग करके वहां पर मौजूद एसएचओ अनवर भट्टी समेत 7 पुलिस एहलकारों को कत्ल किया। फिर इनकी लाशें थाने के गेट के बाहर लटका कर खुद फरार हो गया। इस वकूआ के बाद पुलिस डिपार्टमेंट के साथ साथ पूरे जिला में इतना खौफो हरास फैल गया कि हुकूमत पंजाब की जानिब से पुलिस ने काला गुज्जर और इसके साथियों के खिलाफ ऑपरेशंस करना शुरू कर दिए। ये वो वक्त था कि काला गुज्जर की शोहरत अपने अरूज को पहुंच चुकी थी। इसका नाम अखबारों में आने लगा और बड़े इश्तिहारी ग्रुप इसको अपने ग्रुप में शामिल करने के लिए इसे दावत देने लगे। दोस्तों, ये सारी इन्फॉर्मेशन एसपी खुर्रम गोंदल की फैमिली से ली गई है। इन्फॉर्मेशन के मुताबिक महकमा पुलिस के कई एहलकार भी काला गुज्जर के साथ शामिल हो चुके थे और जब भी पुलिस काला गुज्जर के खिलाफ कोई ऑपरेशन करने की कोशिश करती तो यही पुलिस एहलकार खुफिया तौर पर उसे पहले ही बता दिया करते। बताया जाता है कि इस शख्स की मौत तक इसके पूरे इलाके और गांव में पुलिस ने कभी भी दाखिल होने की जुर्रत नहीं की।
ابھی کچھ وقت ہی گزرا تھا کہ اسی علاقے کے ایک MNA سعود گجر نے کالا گجر کو اپنے گروپ میں شامل کر لیا اور اس پر بنائے گئے تمام مقدمات ختم کروا دیے گئے۔ دوستو، کالا گجر اپنے مقدمات میں کئی دفعہ عدالتوں میں پیش ہوا، لیکن اس کے خوف اور دہشت کی وجہ سے اس کے خلاف کوئی بھی گواہی دینے کے لیے تیار نہ ہوا۔ MNA سعود گجر کے کہنے پر پولیس نے کالا گجر اور اس کے ساتھیوں پر بنائے گئے تمام قسم کے مقدمات ختم کر دیے۔ دوستو، کالا گجر پر بنوائے گئے مقدمات ختم کروانے کی وجہ ایک ہی تھی کہ MNA سعود گجر سیاسی طور پر اس شخص کو استعمال کرنا چاہتا تھا۔ اور پھر ہوا بھی کچھ یوں کہ ایک الیکشن میں MNA سعود گجر نے اپنے مخالف جاوید چٹھا کو الیکشن کے دن ہی پولنگ سٹیشن پر کالا گجر اور اس کے ساتھیوں کے ذریعے فائرنگ کروا کر قتل کرا دیا۔ سعود گجر کے سب سے بڑے مخالف اور MNA کے امیدوار جاوید چٹھا کے قتل ہونے کے بعد یہ الیکشن سعود گجر جیت گیا۔ جاوید چٹھا کے قتل کے بعد اس کے دو بھائیوں نے کالا گجر پر کئی بار قاتلانہ حملے کیے، لیکن یہ شخص ہر بار زندہ بچ نکلا۔ دوستو، جب کالا گجر اور اس کے ساتھی قابو میں نہ آئے تو چٹھا گروپ کی جانب سے لاہور کے اس وقت کے مشہور زمانہ بٹ گروپ اور جٹ گروپ کو کالا گجر گروپ کے خلاف استعمال کیا گیا، لیکن کالا گجر کچھ عرصہ کے لیے خاموش رہا اور ایک دن موقع ملتے ہی یہ چٹھا گروپ کے دونوں بھائیوں سمیت بٹ اور جٹ گروپ کے 7 افراد کو لاہور مزنگ چوک میں قتل کر ڈالا۔ اس حملے کی مخبری کالا گجر کو چٹھا گروپ کے ہی ایک شخص نے دی تھی، لیکن ان وقتوں میں کالا گجر اتنا طاقتور اور با اثر ترین شخص تھا اور اسے اتنی بڑی سیاسی پشت پناہی حاصل تھی کہ پولیس نے ان قتلوں کے مقدمات اس کے خلاف درج نہ کیے۔ دوستو، آخرکار 98 کی دہائی نے کالا گجر اور اس کے گروپ نے لاہور، فیصل آباد اور کئی بڑے شہروں سے 2 کروڑ روپے کے قریب بتہ اکٹھا کیا، اور MNA سعود گجر کو جب اس بات کی اطلاع ہوئی تو اس نے کالا گجر سے کہا کہ اس بتے میں سے آدھا حصہ مجھے دو۔ کالا گجر کے انکار کرنے پر MNA سعود گجر نے پولیس کی مدد سے کالا گجر پر کئی قتلوں کے مقدمات دوبارہ سے اوپن کروا دیے۔ یہیں سے ان دونوں شخصیات کے درمیان شدید اختلافات زور پکڑ گئے۔ پولیس نے MNA سعود گجر کے کہنے پر 4 دفعہ کالا گجر اور اس کے ساتھیوں پر قاتلانہ حملے کیے، لیکن کالا گجر خوش قسمتی سے بچ نکلا، جبکہ ان حملوں میں اس کی ایک ٹانگ ضائع ہو چکی تھی۔ دوستو، بتایا جاتا ہے کہ کالا گجر دوبارہ سے علاقہ غیر میں فرار ہو گیا اور وہاں جا کر اس نے MNA سعود گجر کو فون کیا کہ میں آپ سے معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ سعود گجر نے کالا گجر کو اپنے ڈیرے پر بلایا تو یہ اپنے 2 ساتھیوں کے ہمراہ سعود گجر کے ڈیرے میں گھس کر اس نے جاتے ساتھ ہی MNA سعود گجر اور اس کے 2 بیٹوں کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا۔ پولیس کو خبر پہنچتے ہی 100 سے زائد پولیس اہلکاروں نے MNA سعود گجر کے ڈیرے کو اپنے گھیرے میں لے لیا اور کالا گجر نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے پولیس مقابلہ شروع کر دیا۔ اس پولیس مقابلے میں 2 پولیس اہلکار بھی مارے گئے تھے اور کالا گجر کا جب اسلحہ ختم ہوا تو پولیس نے ڈیرے میں گھس کر کالا گجر پر اندھا دھند فائرنگ کی اور اس شخص کو بھی موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اس کے قتل ہوتے ہی اس کے باقی کے تمام گروپ کے ساتھیوں کو سزائے موت سنا دی گئی اور کچھ کو تاعمر قید کی سزا سنائی گئی۔ دوستو، آج کی دشمنی کی داستان آپ کو کیسی لگی اور اس کے بارے میں آپ پہلے سے کتنا جانتے تھے؟ اس بات کا اظہار کومنٹس باکس میں ضرور کیجیے گا۔